मुकद्दस की रूह से हर यहूदी या कह ले कि मैं ये शराब या नशा आवर चीज़ मशरूब कह लें, नशा आवर मशरूब हराम नहीं है। हर यहूदी उसको लेता था सिवाय नज़ीर के, सिवाय नज़ीर के। नज़ीर को ममानत थी, बाकी सब काहिन गैर काहिन सब लेते थे। तो मसीह खुदावंद चूँकि नज़ीर नहीं था, इसलिए मसीह खुदावंद भी यहूदी दस्तूर के मुताबिक, मैं जैसा कि लिखा है कि थोड़ी सी मैं मैदे की इस्लाह के लिए थोड़ी सी मैं भी काम में लाया कर इस्तेमाल फरमाता था यहूदियों की तरह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम रिज़वान असगर है और ज़्यादातर अहबाब जो तक़ाबुल ध्यान से हैं वो मुझे जानते हैं। मेरा सवाल परवेज़ मसीह साहब से है कि उन्होंने गुज़िश्ता मुनाज़रा जो हकीम इमरान साकिब साहिब के साथ हुआ था उसमें भी, और मुनाज़रा हाज़ा जो पास्टर मुबीन साहिब के साथ हुआ उसमें भी उन्होंने कहा कि यसू मैदे को ठीक रखने के लिए थोड़ी बहुत पी लिया करते थे। और उन्होंने मुक़द्दसीन का भी ज़िक्र किया कि बहुत सारे मुक़द्दसीन भी पिया करते थे। यहूदियों के अंदर उन्होंने बताया कि ये आम रस्म व रवाज था कि वो शराब को पीते थे। तो सवाल मेरा ये है कि पौलुस रसूल जो कि ख़ुद एक यहूदी थे, वो फरमाते हैं कि जो शराबी है उसके साथ सोबत तक ना रखो, उसके साथ खाना तक ना खाओ। और वो यहाँ तक कहते हैं कि शराबी जो है वो खुदा की बादशाहत में दाखिल तक ना होगा। 1 करंथियों बाब 5 की आयत 11 और 1 करंथियों बाब 6 की आयत नंबर 10। तो पूछना ये है हुजूर के आप फरमाते हैं, आपने जो तहवीलात की हैं, आपने जो मामलात अख़ज़ किए हैं और जो यसूह अलैहिस्सलाम की बाबत फरमाया है कि वो थोड़ी बहुत पी लिया करते थे, तो उसको और पौलुस के कहे हुए को आप किस तरह जस्टिफाई करेंगे कि पौलुस तो कहते हैं कि ऐसा शख्स जो है वो तो खुदा की बादशाहत में भी दाखिल नहीं हो सकता। तो क्या इस मामले में यहूदी बरहक नहीं थे जो शराब पीने वाले को ना सिर्फ बुरा जानते थे बल्कि उसके साथ सोबत रखने को भी बुरा जानते थे, उसके साथ खाना खाने को भी बुरा जानते थे? क्या वो इस बात पे हक़ जानिब नहीं थे कि वो यसू का इनकार करते? क्योंकि आप कहते हैं कि वो थोड़ी बहुत पी लिया करते थे। तो आप ही अपनी अदाओं पर ज़रा गौर करें, हम कुछ कहेंगे तो शिकायत होगी, तो ज़रा इस पर ज़रा अर्ज़ कर दें। रिज़वान असगर साहब की बातों से लगता है कि इनमें हकीम साहब की रूह आ गई है। उनके कलमात, उनके जुमले दोहरा रहे हैं। देखें, अहले इस्लाम में भी ये चीज़ साबित है। अहले इस्लाम भी इस असूल को मानते हैं कि जब एक जगह एक चीज़ की हुर्मत का ज़िक्र हो और दूसरी जगह इल्लत का ज़िक्र हो, जायज़ हो, तो या तो उनमें तज़ाद माना जाता है या उनमें तत्बीक मानी जाती है, उनमें तावील की जाती है कि ये जायज़ तो है, यानी एक ख़ास तरीके से हराम है और एक ख़ास तरीके से हलाल है, जायज़ है। बिल्कुल ऐसे ही सादा से तरीके से अगर लें कि बाइबल मुक़द्दस में मै नोशी को या मै पीने को हराम नहीं कहा गया, बाइबल मुक़द्दस में हराम कहा गया है, तो मतलब ये होगा कि एक तरीके से जायज़ है और दूसरे तरीके से जायज़ नहीं है। ये मैंने सादा सी बात की थी और बार बार कहा कि कसरत हराम है, कसरत से मना किया गया है। और मैंने खुदावंद यीशु मसीह का कौल पेश करके भी इस पर वजाहत की थी। मैंने कहा था कि खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि यूहन्ना ना खाता है और ना पीता है और तुम कहते हो तुम कहते हो उसमें बुरी रूह है। इब्ने आदम खाता पीता आया और तुम कहते हो कि खाऊ शराबी आदमी। तो अब अगर यहूदी लोग, अच्छा मैं बात करूं या अब अगर यहूदी लोग ना पीने वाले को कहते हैं कि इसमें बुरी रूह है, तो इसका मतलब है कि वो खुद पीते थे। खुदावंद यीशु मसीह को महसूल लेने वालों के साथ बैठा देखकर वो कहते हैं कि ये शराबी है, तो इसका मतलब है कि ज़्यादा पीने वाले को वो शराबी समझते थे।
یعنی وہ اس کے 3 سٹیج بناتے تھے: افراد کی سٹیج، تفرید کی سٹیج اور اعتدال کی سٹیج۔ ان کا موقف یہ تھا کہ میں پینے کی اجازت صرف اعتدال کے ساتھ دی گئی ہے، کثرت کے ساتھ نہیں دی گئی۔ اب دوسرا ان کا سوال یہ ہے کہ حکیم صاحب کے ساتھ مناظرہ میں بھی کہا ہے، اس مناظرہ میں بھی کہا کہ یسوع مسیح معدے کی اصلاح کے لیے لیتے تھے۔ یہ آپ نے سننے میں سبقت کیا، میں نے ایسا نہیں کہا۔ میں نے کہا کہ یہودی لوگ معدے کی اصلاح کے لیے لیتے تھے۔ میں نے کہا کہ پولس رسول یہودی تھا اور مقدس تیموتھیوس غیر یہودی تھا۔ پولس رسول یہودی ہونے کے ناطے غیر یہودی کو ہدایت فرما رہا ہے کہ معدے کی اصلاح کے لیے تھوڑی سی میں بھی کام میں لایا کر، یعنی جیسے یہودی لاتے ہیں ویسے تو بھی لایا کر۔ اچھا، پھر میں نے اس کی دلیل بھی دی تھی کہ یہودی لوگ آٹے میں خمیر دے کر استعمال کرتے تھے، ان کا مقصد یہ تھا کہ کھایا پیا اچھے سے ہضم ہو۔ اسی طرح وہ فرمنٹڈ مے کو یا شیرہ انگور کو بھی استعمال کرتے تھے تاکہ کھایا پیا پوری طرح سے ہضم ہو۔ اور ایسا کرنے سے ان کا مقصد یہ تھا، سر ظفر صاحب ادھر دھیان دیں، ایسا کرنے سے ان کا مقصد یہ تھا کہ نہ ہمارے پیٹ میں ہوا ہو، نہ گیس پاس ہو، بار بار گیس پاس نہ ہو اور ہمارا وضو نہ ٹوٹے، ہماری طہارت کو نقصان نہ ہو۔ اس کا ثبوت کیا ہے؟ آپ انجیل مرکس 7 باب پڑھیں تو اس میں ذکر ہے کہ یہودی لوگ خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کو بن دھوئے ہاتھوں سے کھانا کھاتا دیکھ کر اعتراض کرتے ہیں۔ وہ خداوند یسوع مسیح سے کہتے تیرے شاگرد بن دھوئے ہاتھوں سے کھانا کھاتے ہیں۔ تو آگے وضاحت کی ہے مصنف نے کہ یہودی لوگ جب تک بازار سے آ کر غسل نہ کر لیں تب تک نہیں کھاتے، جب تک کونیوں تک ہاتھ نہ دھو لیں، یعنی یوں کہہ لیں کہ جب تک ہاتھوں کا وضو مسح نہ کر لیں، جب تک ہاتھوں کا مسح نہ کر لیں تب تک نہیں کھاتے۔ تو اس طرح وہ لوٹوں کو غسل دیتے تھے، مسح کرتے تھے لوٹوں کا، یہ وہاں ذکر ہے لوٹوں کا بھی۔ تو وہ اس طرح کی باتوں کا بڑا خیال رکھتے تھے۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ ہم پاک قوم ہے، ہمیں ہر وقت پاک رہنا چاہیے، باوضو رہنا چاہیے۔ ایسی باتوں کے لیے وہ کافی کچھ احتیاط کرتے تھے، جن میں سے ایک یہ بھی تھا کہ وہ معدے کی اصلاح کے لیے، معدے کو مضبوط رکھنے کے لیے تھوڑی سی مے استعمال میں لاتے تھے۔ یہ تھا میرا جواب۔ میرا نام ظفر اقبال ہے۔ میرا پرویز صاحب سے وہی سوال ہے جو رضوان اصغر بھائی نے کیا کہ آپ تطبیق دیں۔ آپ نے ابھی تک تطبیق نہیں دی ہے، اسلامی اصول بیان کرنے کی طرف چلے گئے، آپ نے بائبل کے بیانات میں تطبیق دینی تھی۔ کائنڈلی وہ تطبیق دیجئے پلیز۔ دیکھیں، میں نے تطبیق دی ہے، تطبیق تو میں نے پریزنٹیشن میں بھی دے دی تھی کہ پولس رسول فرماتا ہے تھوڑی سی میں کام میں لایا کر، اور افسیوں کے نام خط میں پولس رسول فرماتا ہے، پولس رسول کا ہی یہ بھی فرمان ہے کہ ایسی بوڑھی عورتوں کو مقرر کر جو زیادہ مے پینے والی نہ ہو، یعنی حد میں رہ کر پینے پر کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی ممانعت نہیں، لیکن زیادہ پر اعتراض اور ممانعت ہے۔ تو ثابت ہو گیا کہ کثرت مے نوشی حرام ہے، مے نوشی حرام نہیں ہے۔ کثرت حرام ہے، مے حرام نہیں ہے۔